चांद ग्रहण के बाद रूनुमा होने वाले वाक़यात पर चौंका देने वाली तहकीक सन 1857 से 1971 ईस्वी तक के वाक़यात। ये चांद के हवाले से हमारी दूसरी वीडियो है। जिन व्यूवर्स ने इस वीडियो के ज़रिए पहली बार हमें ज्वाइन किया है, मैं इनसे दरख्वास्त करूँगा कि ये जानने के लिए कि चांद ग्रहण के वक्त या इसके बाद के वाक़यात का हमारी ज़िंदगियों से क्या ताल्लुक़ है और क्या इसके वाकई हमारे ज़माने पर असरात पड़ते हैं, इस राज को अगर और ज़्यादा अच्छी तरह समझना चाहते हैं तो इस मौजू पर हमारी पहली वीडियो चांद के बारे में हैरान कर देने वाली ऐसी मालूमात, ख़ास राज जो पहले कभी इंटरनेट पर नहीं, इसको लाजमी देख लें। फिर इसके बाद ये वीडियो देखें। इस तरह आपको जो बात यहाँ समझ में ना आ रही होगी, इसका जवाब उस वीडियो में मिल जाएगा। तो अब हम आगाज़ करते हैं। चांद पूरा हो या आधा, 14वीं का हो या ब्लू मून या चांद ग्रहण, इन सब के बारे में मुख्तलिफ़ कौमों ने मुख्तलिफ़ नज़रियात अपना रखे हैं। किसी ने कहा चांद ग्रहण आपको ताकत व तवानाई देता है, किसी ने कहा जादूगरों के लिए इसके वक्त में बड़े अमल हैं जिनसे इनकी ताकत में इजाफा या दूसरे फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। सूरज से तवानाई लेने वाले इस चांद की हकीकत क्या है, आएँ हम भी खोज लगाते हैं। 1995 ईस्वी में यूनिवर्सिटी ऑफ न्यू ऑरलीन्स के मुहक्किकीन ने चांद पर तहकीक की। दिमागी अमराज के माहिरीन पर मुश्तमिल टीम में शामिल 81% माहिरीन ने यह मान लिया कि इसका लोगों के जहनों पर असर पड़ता है। अब ज़रा पुरानी तहजीब का जायज़ा लीजिए। यूनान में हिप्पोक्रेट्स को जदीद तिब और अद्वियात का बानी माना जाता है। वो कहता था कि इंसान के पागलपन का ताल्लुक चांद की ताकत से है। वो पहला मुहक्किक था जिसने ये ताल्लुक तलाश करने की कोशिश की। बाज़ मुहक्किकीन के नज़दीक चांद का कोई ना कोई ताल्लुक तो पागलपन से था। अब चांद ग्रहण की इन कैफियत पर बात करते हैं जिनको ब्लड मून और सुपर मून कहा जाता है। यहूदी तारीख में ब्लड मून या सुपर मून की बड़ी अहमियत है। इसे ख़ास तौर पर इसराइली और यहूदियों के मुस्तकबिल के लिए अहम समझा जाता है। तारीख के मुताले से ये बात ज़ाहिर होती है कि चांद ग्रहण के वक्त दिन या इसके फौरी बाद दुनिया में अजीब व गरीब तब्दीलियाँ वक़ू पज़ीर हुई, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ यहूदियों से था। यहूदियों की तारीख़ और मजहबी किताब तलमूद में भी इसका ज़िक्र मौजूद है। इसके मुताबिक जब भी चांद ग्रहण होगा, ये इसराइलियों के लिए बुरा शगुन लेकर आएगा, और अगर ये सुर्खी माल हुआ तब दुनिया में बहुत खून खराबा होगा और दुनिया खून में भर जाएगी। इसके बरखिलाफ ईसाइयों के यहाँ इसकी तारीख़ कुछ मुख्तलिफ है। इसकी मुख्तसर तारीख़ कुछ यूँ है कि बुक ऑफ यूएल या जोएल की किताब जो अबरानी बाइबल का हिस्सा है, इसमें बताया गया है कि यहूद जल्द ही अपनी बदकारियों की सज़ा पाकर रहेंगे। इस किताब में यूँ तहरीर है, खुदावंद के इंसाफ के दिन सूरज अंधेरे में डूब जाएगा और चांद सुर्खी से नहा जाएगा, जबकि इसका जिक्र बुक ऑफ रिविलेशन चैप्टर 6 आयत नंबर 11 से 13 में भी मौजूद है। इस्लाम में चांद की क्या कदर व मंजिलत है, इस पर हमारी पिछली वीडियो जो चांद की मालूमात और ख़ास राज के मुताल्लिक है, इसमें इस्लामी नुक्ता नज़र भी आपको पता चल जाएगा। चलें तारीख़ के और आग पलटते हैं और चांद ग्रहण के वक्त या बाद जो वाक़यात हुए आपके सामने रखते हैं। फैसला करें कौन सा नज़रिया गलत है और कौन सा आपकी नज़र में ठीक। उम्मीद रखता हूँ कि अरबाब दानिश इस पर गौर व फिक्र करेंगे और इन अवामिल पर अपनी राय का इजहार भी अपने हल्का अहबाब में करेंगे। ये एक तहकीकी बाब है जो मैं खोलने लगा हूँ। 1857 ईस्वी 26 फरवरी 1857 वो दिन है जब आज का पाकिस्तान और हिंदुस्तान दुनिया के नक्शे में मौजूद नहीं थे। ये मुल्क इंडिया था और यहाँ अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। अंग्रेज़ उस वक्त दुनिया की बहुत बड़ी ताकत थे जिसके ज़वाल का कोई सोच भी नहीं सकता था। यही वो दिन है जब मगरबी बंगाल में वाक़े बहरामपुर में अंग्रेज़ी फ़ौज के हिंदुस्तानी सिपाहियों ने छोटे से तनाज़े पर हुकूमत से बगावत शुरू कर दी। यूँ 1857 की जंग आज़ादी का आगाज़ हो गया। अब जहन नशीन कर लेने का नुक्ता है
کہ جیسے میں بتا چکا ہوں کہ بعض اسکالرز کے نزدیک اس چاند گرہن کے وقت اور اس کے بعد بہت بڑی بڑی تبدیلیاں اور قدرتی آفات رونما ہوتی ہیں۔ قابل غور بات ہے کہ 13 اکتوبر 1856 کو چاند گرہن تھا اور اس کے صرف 3 ماہ بعد یہ واقعہ ہوا ہے۔ تاریخ نے ثابت کیا کہ یہ بغاوت بعد میں آزادی کی تحریک میں بدل گئی۔ اس بغاوت کے تقریباً 2.5 ماہ بعد اس پر قابو پا لیا گیا اور جرم کی پاداش میں جنگ آزادی کے ہیرو منگل پانڈے کو 8 اپریل 1857 کو سزائے موت دے دی گئی۔ اب تعجب کی بات ہے کہ 9 اپریل 1857 کو پھر چاند گرہن تھا۔ منگل پانڈے کو مار کر انگریز سمجھا کہ کہانی ختم ہو گئی، پر یہ تو صرف ابتدا تھی۔ 3 اکتوبر 1857 کو پھر چاند گرہن تھا۔ اس عرصے میں تحریک نے زور پکڑا اور بہادر شاہ ظفر جو کہ آخری مغل حکمران تھے اس تحریک میں شامل ہو گئے۔ ان کے علاوہ جھانسی کی رانی نے بھی انگریز غلامی کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ بعد میں یہ تحریک وقتی طور پر تھم تو گئی، پر سوچنے کی بات ہے کہ 13 اکتوبر 1857 سے پہلے کوئی انگریز کے خلاف بغاوت کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اور پھر حالات نے ایسی کروٹ بدلی کہ جس نے انگریزوں کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ اسی تحریک کی وجہ سے اس خطے کے لوگوں میں آزادی کی شمع روشن ہو گئی اور وقت نے ایسا پلٹا کھایا کہ 2 ملک پاکستان اور ہندوستان الگ ریاست بن کر سامنے آ گئے۔ 1947 عیسوی۔ اب اس سال پہلا چاند گرہن 3 یا 4 جون 1947 کو ہوا۔ پاکستان 14 اگست 1947 اور ہندوستان 15 اگست 1947 کو وجود میں آیا۔ یہ بہت بڑی تبدیلی تھی دنیا میں، پر ایک اور کڑوی سچائی بھی ہے کہ ان 2 ملکوں کے بننے سے پہلے کتنا قتل عام ہوا وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ پھر دوسرا چاند گرہن 27 یا 28 نومبر 1947 کو ہوا۔ اس عرصے میں پاک بھارت جنگ ہوئی جو کہ 22 اکتوبر 1947 سے جنوری 1948 تک جاری رہی۔ بڑی سوچ اور تدبر کی بات ہے کہ 27 یا 28 نومبر 1947 کو چاند گرہن ہے اور 22 اکتوبر 1947 کو یہاں جنگ کا آغاز ہو رہا ہے۔ اور دوسری قابل غور بات ہے کہ اسی سال دنیا کے ناک میں دم کر دینے والی ایجنسی CIA کی بنیاد رکھی گئی۔ IMF عالمی مالیاتی ادارے کو وجود ملا۔ اسرائیل کے نام سے ایک الگ صہیونی ریاست کا قیام عمل میں لایا گیا۔ 1965 عیسوی۔ اب اس سال 14 جون 1965 اور 8 دسمبر 1965 کو چاند گرہن تھا۔ اسی سال میں امریکہ ویتنام جنگ ہوئی۔ 13 نومبر 1965 امریکہ میں اس جنگ کے خلاف 35,000 افراد نے امن کے لیے مارچ کیا، جو کہ چونکا دینے والی بات ہے۔ اس سال پاکستان اور بھارت میں تلخیاں بڑھ گئیں اور گھمسان کی جنگ ہوئی، جو کہ اپریل 1965 سے 23 ستمبر 1965 تک جاری رہی۔ اور پھر یہاں قابل غور بات ہے کہ 14 جون 1965 کو چاند گرہن تھا اور یہ چاند گرہن کے درمیان جنگ سٹارٹ ہوئی تھی۔ اور دوسری غور طلب یہ بات ہے کہ دنیا میں اس عرصے میں رونما ہونے والے واقعات میں ایک یہ بھی ہے کہ اسی سال دنیا میں مغربی خواتین کا آج کا پسندیدہ لباس منی اسکرٹ، اس کا ٹرینڈ پاپولر ہوا۔ 1971 عیسوی۔ اسی سال 10 فروری 1971 اور 6 اگست 1971 کو چاند گرہن ہوا تھا۔ اس سال میں پاکستان اور بھارت ہمیشہ کی طرح پھر آمنے سامنے تھے اور یہ جنگ 3 دسمبر 1971 سے 16 دسمبر 1971 تک جاری رہی۔ اور پھر قابل غور بات یہ ہے کہ اگست کے مہینے میں چاند گرہن یہاں بھی لگ چکا تھا۔ اس جنگ کے نتیجے میں پاکستان 2 لخت ہو گیا۔ اس کے علاوہ دنیا میں جو بڑی تبدیلی اور آفات نازل ہوئیں، ان میں امریکی کمپنی انٹل نے پہلا مائکرو پروسیسر بنایا۔ برطانیہ اور امریکہ میں ووٹر کی کم سے کم عمر 18 سال کر دی گئی۔ قدرتی آفات کے ضمن میں یہ واقعہ ہوا کہ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا میں سین فرنینڈو کے مقام پر زلزلہ آیا۔ تو ویورز، یہ کچھ واقعات تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے تاکہ آپ جان پائیں کہ جب چاند گرہن ہوتا ہے تو اس کے بعد دنیا میں بڑی بڑی تبدیلیوں کی خبریں آتی ہیں۔
ہمارا مقصد سنسنی پھیلانا نہیں ہے، آپ کو غور و فکر کی دعوت دینا ہے۔ اس کے بعد آنے والی ویڈیو میں ہم 1999 سے لے کر 2017 عیسوی تک کے تاریخی واقعات پر نظر ڈالیں گے جو چاند گرہن کے وقت یا اس کے بعد رونما ہوئے۔